बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, आज जुम्मा के दिन ये 4 दुआएं पढ़े, हर हाजत, ख्वाहिश और मुरादे शाम तक पूरी हो जाएगी। प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको 4 ऐसे दुआएं सिखाने वाला हूँ जिन्हें आज के दिन पढ़ लीजिए। इंशाअल्लाह हाजतें पूरी होगी, बीमारियाँ खत्म होगी, हर किस्म की परेशानियाँ आपसे दूर हो जाएगी। दोस्तों, ये दुआएं अल्लाह की रज़ा का सबब बनता है। अल्लाह पाक आपसे राज़ी होकर आपकी झोलियाँ रिज़्क़ से भर देगा। अल्लाह पाक आपकी मुश्किलात का हल कर देगा। अल्लाह पाक का फज़्ल व करम हासिल करने के लिए इन दुआओं को आज खुद भी पढ़ें और दूसरों तक भी इस वीडियो को शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी इससे फ़ायदा उठा सके। प्यारे दोस्तों, दुआएं समात फरमा लीजिए। अगर मुमकिन हो तो ये दुआएं मेरे साथ एक मरतबा पढ़ लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नंबर 1, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस। ये 12 मरतबा पढ़े। नंबर 2, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ये 10 मरतबा पढ़े। नंबर 3, या हन्नानु या मन्नानु या हल्लल मुश्किलात, रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर, या हफीज़ु या हफीज़ु या रकीबु या मुजीबु या अल्लाहु या अल्लाह, या अल्लाहु या फत्ताहु या खालिकु या काबिज़ु या मालिकु या बासितु या रज़्ज़ाक़ु या अलीमु, या अलीमु या हलीमु या करीमु या खालिकु या बारिउ या मुसव्विरु, या अल्लाहु या हय्यु या क़य्यूम बिहक़्क़ि फ़सयकफ़ीकहुमुल्लाहु वहुवस्समीउल अलीम, या ज़ल जलालि वल इकराम, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस, या अल्लाहु या रहमानु या रहीमु या अज़ीज़ु या जब्बारु या मुतकब्बिर, या मुसब्बिबल अस्बाब, या मुक़ल्लिबल क़ुलूबि सब्बित क़ल्बी अला दीनिक, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन अज़ाबिल क़ब्र व मिन अज़ाबिन नार व मिन फ़ितनतिल महया वल ममात व मिन फ़ितनतिल मसीहिद दज्जाल। बिस्मिल्लाहि अल्लाहुम्मा अंता रब्बी ला इलाहा इल्ला अंता अलैका तवक्कलतु व अंता रब्बुल अर्शिल अज़ीम। नंबर 4, रब्बना ला तुआहिज़ना इन नसीना औ अख़्ताना, रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, रब्बना इन्नना आमन्ना फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना व क़िना अज़ाबन नार, रब्बना अस्रिफ़ अन्ना अज़ाब जहन्नम इन्न अज़ाबहा कान गरम, रब्बना अलैका तवक्कलना व इलैका नबना व इलैकल मसीर, रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिह, रब्बना फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना व कफ़्फ़िर अन्ना सय्यिआतिना व तवफ़्फ़ना मअल अबरार, रब्बना ज़लमना अनफ़ुसना व इल्लम तग़फ़िर लना व तरहमना लनकूनन्न मिनल ख़ासिरीन। सुब्हानल गनीय्यिल अज़ीम, या मुसब्बिबल अस्बाब, सुब्हानल अलीय्यिल आला, सुब्हानहु व तआला, सुब्हानल काइमिद दाइम, सुब्हानल हय्यिल क़य्यूम, सुब्हानल हय्यिल्लज़ी ला यमूतु, रब्बिग़फ़िर ली ज़ुनूबी इन्नहु ला यग़फ़िरुज़्ज़ुनूब ग़य्रुक, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी वरहमनी फ़ल्लाहु ख़ैरुन हाफ़िज़न व हुवा अरहमुर राहिमीन। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बला, रब्बना अलैका तवक्कलना व इलैका नबना व इलैकल मसीर, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानर रहमानिर रहीम, सुब्हान रब्बिल आलमीन, सुब्हानल जब्बारिल मुतकब्बिर, रब्बि इन्नी लिमा अंज़लत इलैया मिन खैरि फ़क़ीर, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम, सुब्हानहु व तबारकल्लाहु रब्बुल अर्शिल करीम, सुब्हानल मलिकिल कुद्दूस, सुब्हानल्लाहि रब्बिल अर्शिल अज़ीम,
سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلمته. يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت الوهاب. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. يا الله يا رحمن يا رحيم دلمارك مستقيم بحق إياك نعبد وإياك نستعين. رب أدخلني مدخلا صدق وأخرجني مخرجا صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. يا مسبب الأسباب يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. بسم الله. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان الغني العظيم يا مسبب الأسباب سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى. سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت. رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك. أستغفر الله ربي وارحمني فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم سبحان رب العالمين سبحان الجبار المتكبر. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحانه وتبارك الله رب العرش الكريم. سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلمته. يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت الوهاب. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم يا الله يا رحمن يا رحيم دل ما ركن مستقيم بحق إياك نعبد وإياك نستعين رب أدخلني مدخلا صدق وأخرجني مخرجا صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن عزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। प्यारे दोस्तों, उम्मीद है कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, इस दुआ को ज़रूर पढ़ लीजिएगा और मज़ीद इस तरह की वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल वज़ाइफ उम्मीद की किरण को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तमाम दोस्तों से इल्तिमास है कि अल्लाह पाक के 99 नामों में से एक नाम कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। शुक्रिया।